अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इंसानी हुकूक आगही मुहिम में उरूज रसा आपको खुशामदीद कहती है। नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम का जो सब्जेक्ट है वो है बर्दाश्त। मुआशरे में जो बर्दाश्त का उनसर है वो गायब होता जा रहा है और मुआशरा जो है अदम बर्दाश्त का सख्ती से शिकार है और उसकी बहुत सारी मिसालें आपको कभी तो ट्रैफिक के दौरान देखने में आती हैं और कभी किसी मस्जिद के बाहर नज़र आ रही होती है या फिर किसी संडे मार्केट में आपको नजर आ रही होती है जब बैगर्स आपके ऊपर अटैक कर देते हैं या फिर किसी बड़ी मार्केट के बाहर कोई एक आध झगड़ा हो रहा होता है। ट्रैफिक के जो झगड़े हैं वो अलहदा हैं, कोई गाड़ी लग गई है उसके बाद जो दोनों ड्राइवर्स हैं वो आपस में किस तरह गुत्थम गुत्था होते हैं आपके सामने है। और अब तो मुआशरे में अदम बर्दाश्त इस हद तक बढ़ गया कि अब अगर किसी ने कुछ कह दिया और वो भी सोशल मीडिया के ऊपर तो उसको इशू बना के जान ले ली जाती है। तो हमारे आज के प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो है इंटॉलरेंस इन सोसाइटी और उसका रखने का आज का इस टॉपिक को हमारा जो मेन मकसद था वो गुज़िश्ता कुछ हफ्तों के वाक़यात थे जिनकी वजह से ये टॉपिक जो है हमने सिलेक्ट किया और आज उस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कानूनी तौर पे और उसके अलावा सोशली उसको किस तरह एक्सेप्ट किया गया है इंटॉलरेंस को और उसको किस तरह हमें अंडू करना पड़ेगा उस एक्सेप्टेंस को और लोगों को बताना पड़ेगा कि ये हमारा कल्चर नहीं है। ना तो दुनिया का कोई मजहब इसकी इजाज़त देता है कि कानून हाथ में लें और आपस में ही आप अपने मुकदमात को निपटा लें और आपस में ही फैसले करें, कोर्ट्स लगाएं और सजाएं भी दें, और ना ही दुनिया का कोई कानून और मजहब इसकी इजाज़त देता है। इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद होते हैं उनका तारुफ आपसे करवा दूं और साथ ही उनको खुशामदीद भी कहेंगे। बैरिस्टर शुएब रज़ाक बहुत सारी गैर हाजिरियों के बाद आज दोबारा हमारे साथ मौजूद हैं और बैरिस्टर साहब सुप्रीम कोर्ट के अलावा भी इनकी बड़ी अच्छी प्रैक्टिस है। इनके क्रेडिट पे काफ़ी अच्छे मुकदमात हैं जो जिनके ऊपर ये काम करते रहते हैं। इंसानी हकूक़ के मुकदमात के ऊपर भी स्पेशली ये काम करते हैं। हमारी बहुत ही प्यारी सी दोस्त हैं अदीला खान, एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, स्पेशलिस्ट हैं पब्लिक हेल्थ, और हमारे इंतहाई मोहतरम और मेहरबान मोहम्मद अनवर खान चेयरमैन हैं लिबरल फोरम पाकिस्तान के। तो आज सर आपसे शुरू करेंगे प्रोग्राम। सोसाइटी में अदम बर्दाश्त पैदा होने की क्या वजूहात हैं? गर्मी है इस खित्ते में, ये वजह तो नहीं है कि जो ही गर्मियाँ आती हैं तो इस तरह के वाक़े जो हैं वो ज़्यादा सामने आते हैं, रमज़ान में बहुत ज़्यादा सामने आते हैं। तो ये क्या वजह है? मौसम का असर है, सियासी माहौल है, या लोगों की तरबियत इस तरह हुई? थैंक यू वेरी मच। आप प्रोग्राम में मुझे आपने बुलाया। टॉलरेंस एक्चुअली हम जब चीज़ों को जब देखते हैं कि उसके रीजंस क्या हैं, पहली बात तो ये कि हम देखें कि रीजंस क्या होते हैं। टॉलरेंस किस वजह से आदमी बर्दाश्त की हमें जो कुव्वत है वो ज्यादा बढ़। मैंने उनको पार्किंग में जगह दी। तो बात यह है कि सोसाइटी का पढ़ा लिखा तबका ज्यादा आदम बर्दाश्त का शिकार है। एक तरबियत और एजुकेशन को आप क्रॉस कटिंग इशू रखते हैं। ऐसे जब ऐसे आप नॉर्म्स की बात करते हैं, एटिकेट्स की बात करते हैं, लेकिन आप दूसरी तरफ ये मत भूलें कि चीजों के पीछे कोई रीजन जरूर होता है। कोई भी इंसान उठ के खामखा फैशन नहीं है, फैशन नहीं है, फैशन नहीं है। वो खवातीन जो अपने घर में कितनी ही पढ़ी लिखी है, नहीं मुझे जितनी भी पढ़ी लिखी है ना, जितनी भी पढ़ी लिखी है वो अपने राइट्स उस तरह से एक्सरसाइज इस मुल्क में नहीं कर सकती। उनको कहीं ना कहीं रिस्ट्रिक्शन जरूर है, तो वो फ्रस्ट्रेशन निकालती हैं अपनी। साथ वाली औरत को तो डांट लिया, मेरे ख्याल से अपनी फैमिली का कोई बंदा होता, मर्द होता, हस्बैंड होता, उसको वो ये भी नहीं कह सकती कि तुमने चाय में चीनी कम या खाने में नमक ज्यादा पे मुझे क्यों डांटा है। तो वो आपको पार्किंग पे जरूर गुस्सा करेंगी, कहीं तो निकालेगी ना अपना फ्रस्ट्रेशन। दूसरी बात यह है कि यही लोग जब मुल्क से बाहर जाते हैं, आपने कभी तमीज नहीं देखी इनकी। ट्रू, इतने तमीजदार होते हैं। आप डरे हुए हैं ना कि यहाँ पे तो इतना लॉ ऐसा है, हम पकड़े गए तो अंदर कर देंगे, हमें ये कर देंगे, लॉ बड़ा। यहाँ पे किसी को ये नहीं है, सड़क पे आप किसी को थप्पड़ मार के चले जाने की आपने बात की। मेरा जो क्वेश्चन था बैरिस्टर साहब से वो यही था, FIA के पाकिस्तान के जो एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पे जो FIA की टीम्स होती हैं, जो बाहर से लोग आते हैं और वहाँ पे हम लोग भी उस प्रैक्टिस से गुजरते हैं, हम लोग भी उस सिस्टम का हिस्सा है, हमने भी उनके साथ कोऑपरेट करना है। लेकिन वहाँ पे जो पाकिस्तानी बाहर चले जाते हैं, जब वो पाकिस्तान आते हैं, ना सिर्फ वो पाकिस्तान को गालियां दे को भी इंसान नहीं समझ रहे होते। आपको याद होगा बेंजीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जो पिछले दिनों नॉर्वेजियन पाकिस्तानी खवातीन का जो वाक़या हुआ, वो पाकिस्तानी था जिसने इतनी परमिशन दी है। तो ये क्या सिस्टम है? क्या पाकिस्तान में आते ही उन लोगों का दिमाग बदल जाता है या उन लोगों को वो उस कानूनी जो फियर्स होते हैं उनसे आजाद हो जाते हैं? क्या तरीका है
روچ میں تھوڑا سا اپنے پینلسٹ سے آگے بات لے کے چلوں کہ اس ریجن کا پچھلے 500 سال میں کسی نے اس کے سبجیکٹس کو اون ہی نہیں کیا. ٹھیک ہے. 500 سال سے. ٹھیک ہے. مطلب مغل سے دیکھ لیں, وہ بھی مسجدیں اور مندر بناتے رہے. ٹھیک ہے. دے ہیو ناٹ انویسٹڈ آن پیپل. تو یہاں تو تربیت کا یہ ایشو ہے نا کہ وہ جاپان میں کہتے ہیں کہ پہلے 3 سال تک بچوں کے ٹیسٹ نہیں ہوتے, اسکول کے ایگزامز نہیں ہوتے. دے ٹیل دیم ہاؤ ٹو لیڈ دا لائف. وہ بچوں کی گرومنگ کر رہے تھے. جس ملک میں آپ کو بندے ابھی تک آپ نے گنے نہیں کہ اس ملک میں لوگ کتنے رہ رہے ہیں, تو اس کے بعد آپ ان کے لیے پلاننگ کرنا کہ ان کو ایجوکیشن دینی ہے, ان کو اچھا انسان بنانا ہے, ان کے لیے جابز نکالنی ہے, یہ تو بہت دور کی بات ہے. ابھی تک آپ کو یہ نہیں پتا کہ اس ملک میں لوگ کتنے ہیں. لیکن یہ کتنی حیرانگی کی بات ہے کہ باہر جو لوگ قانون کا احترام کرتے ہیں, پابندی کرتے ہیں, پاکستان آتے ہی وہ اس کے قانون نہیں ہے, لا اینڈ آرڈر کیا ان کے ذہنوں میں بیٹھ گیا ہے یا قانونی طور پہ واقعی وہ اس پابندی سے آزاد ہیں؟ ایک پری ایکشن نوشن آ جاتا ہے ان میں کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہونے والی ہے. زیادتی ہونے والی میری سن لیں نا, میری سن لیں. آپ ٹریول کرتے ہیں, میں اور آپ ٹریول کرتے ہیں, سارے ایوری ون از اے ٹریولر. آپ ان لوگوں سے انٹریکٹ بھی کرتے ہیں. آف کورس وہ وارنٹیڈ ایشو نہیں تھا, وہ وارنٹ ایکٹ نہیں تھا ان کا. وہ جو پہلے تو ہمیں پتا چلا کہ FIA والوں نے بہت بدتمیزی کی ہے, لیکن جب وہ پوری سسٹم آپ کے سامنے آیا تو پتا چلا کہ دے انسٹیگیٹڈ دیٹ. میرا جو ذاتی ایشو یہ, میں ذاتی ویو ہے اس پہ, وہ یہ ہے کہ ایک کہا ہم لہو چاہیے تو لہو دیں گے, ہم یہ کریں گے. بالکل, اور ہم تمہارے ساتھ ہیں. PTI کو بھی اس وقت پتہ نہیں لگا, ان کو پتہ نہیں چلا, ان کو بھی 4 گھنٹے ان کو لگے بالکل ڈائجسٹ کرنے میں. اچھا واپس آتے ہیں. ابھی عدیلہ مجھے ذرا یہ بتائیں کہ مائنڈ سیٹ کیسے بدلے گا کہ میرا بچہ جو ہے وہ پاورفل بنے اور اس نے رول کرنا ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ میرا بچہ قانون سیکھے اور اس کو یہ پتا ہو کہ اس کے جو فرائض ہیں وہ کیا ہیں اور دوسرے کے حقوق کیا ہیں. ہمارے ہاں یہ مائنڈ سیٹ کیوں نہیں آ رہا سوسائٹی میں؟ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو نہیں پتا کہ میرے فرائض کیا اور اس کے حقوق کیا ہیں. یہی تو میں کہہ رہی ہوں, مائنڈ سیٹ جو اڈلٹس ہیں دے نو. مائنڈ سیٹ کیا بدلے کہ سروائیول کیا ہے. اگر میں اپنے بچے کو یہ سکھاتی ہوں کہ نہیں یہ قانونی طور پہ غلط ہے اور ارد گرد سب یہ کر رہے ہیں, لرننگ صرف ایک پیرنٹس انسٹیٹیوٹ تو نہیں کرتا نا, پورا معاشرہ آپ کو سکھا رہا ہے. اگر پورا معاشرہ آپ کو سکھا رہا ہے تو آپ کا سروائیول ود ان دیٹ کانٹیکسٹ کیسے انشور ہوگا کہ آپ کہیں کہ نہیں یہ قانونی طور پہ غلط ہے. آپ تو مارے جائیں گے, آپ کا تو سروائیول ہی نہیں ہے. لیکن ڈزنٹ مین کہ آپ بچوں کو وائلنس میں لے کے جائیں, بچوں کو اس میں لے کے جائیں. دوسرا طریقہ کیا ہے اپنا حق مانگنے کا؟ تھرو پراپر چینل. آپ اچھے طریقے سے جائیں, آپ کے خلاف کسی نے کچھ کیا آپ رپورٹ کریں. رپورٹ کون کرے گا آپ کی درج؟ میں نے بتایا تھا میرے گھر میں چوری ہوئی ہے, F10 تھانہ میں ہم نے رپورٹ کرائی ہے, اس کے اوپر ابھی تک SHO کی سٹیمپ نہیں ہے. جی وہ ہے نہیں, وہ دورے پہ ہیں, دوسرے کا ٹرانسفر ہو گیا. کیسے لوگ ہیں آپ لوگ؟ میں 2 گلیاں چھوڑ کے تھانے کے پاس رہتی ہوں اور میرے گھر میں ایک ڈکیتی ہوئی ہے اور میں اس کی FIR نہیں درج کرا سکتی. اب مجھے بتائیں کہ میں وہاں جا کے اگریسو ہوں گی کہ نہیں؟ ہم یہاں جاب کرتے ہیں, شام کو پتہ کرنے جاتے ہیں, جی ہاں کیا پتہ چلا. ہم یہ نہیں چاہتے, وہ آپ کبھی بھی نہیں دلوا سکتے ہمیں جو ہم نے لوز کر دیا. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں کلپریٹ کا پتہ چلے تاکہ ہم محتاط ہو جائیں. وہ ساتھ والا گارڈ ہے, وہ پچھلوں کا کوک ہے, وہ ہماری میڈ ہے. لیکن انٹالرنس کب آئے گی؟ جب آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کریں گے لوگوں کو. میں سسٹم میں رہ رہی ہوں نا, میں اپنے گھر کے اندر اپنی دنیا نہیں بنا سکتی. مجھے ہیلتھ, ایجوکیشن, جسٹس, ہر چیز کے لیے مجھے اسٹیٹ کو بھی پوچھنا پڑے گا, اداروں کو بھی پوچھنا پڑے گا. جب کہیں پہ مجھے کوئی انٹرٹین نہیں کرے گا تو سوائے ایگریشن کے میرے پاس فرسٹریشن نکالنے کی کیا جگہ ہے؟ میں یا تو خودکشی کروں یا اپنے سے لوور جو لوگ ہیں ان کو ماروں, تھپڑ ماروں, ان پہ غصہ کروں. ہاں, اس میں تھوڑا سا ڈگریز ہوں گی. شاید یہ جو ہیں یہ صرف اپنا ایٹیٹیوڈ دکھا دیں گے, میں جو ہوں شاید اونچا بول لوں گی, یہ جو ہیں شاید تھپڑ مار دیں گے. لیکن کسی طرح تو فرسٹریشن نکالیں گے نا. وی آر ہیومن بینگ. اب آپ دیکھیں, اب آپ ٹیررسٹ کو دیکھیں. میں سلمان تاثیر کیس میں دیٹ از ایویڈنٹ کہ جی یو ہیو نو رائٹ ٹو ٹیک اینی ونز لائف. ٹھیک ہے. انہوں نے حالانکہ میری اپنی ذاتی رائے میں بہت سارے ایشوز ایسے تھے کہ اس بندے کے پیچھے جو لوگ تھے جو اس کو انسائٹ کر رہے تھے ٹورڈ سلمان تاثیر, they should have been brought to the justice as well. Exactly. ٹھیک ہے. وہ تو ایک مطلب دیکھیں نا, مورا تھا. دوسرا مطلب وہ لمیٹیشن تھی نا اس کی, اپنی مینٹل لمیٹیشن تھی کہ اس کو بات سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو میرا تو ذاتی رائے یہ تھی کہ سپریم کورٹ کے ڈیسیژن کے بعد یہ تو کنفرم ہو گیا ہے پاکستان میں, اٹ ہیز بین ڈیسائیڈڈ کہ نو ون ہیز اے رائٹ. پھانسی لگے گی.
دیکھیں نو ون ہیز رائٹ ٹو ٹیک اینی ونز Exactly, لائف, ٹھیک ہے, that وہ رائٹ کا ہے sentence نہیں. ہونا اب وہ یہاں پتا چلا ہے کہ مشال کو اس کا اپنے اسٹوڈنٹ نے مارا ہے, اپنے بالکل، کلاس اپنے فیلو کلاس فیلو نے نے مارا ہے. اب میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اس کی تربیت کیا ہو رہی ہوگی, مطلب وہ اس کے والد صاحب کا ایک بیان جب آیا مشال کے والد صاحب کا, تو بڑا ہی کمپوز تھا وہ کمپوز کے ساتھ اس کی اس نے بات کی, میرا بیٹا تو چلا گیا, مجھے یہ ٹینشن ہو رہی ہے کہ یہ جو تم لوگوں نے یونیورسٹی میں بھیجے ہیں ان کی تربیت کیا کی ہے, درندے تیار کر رہے ہیں آپ, درندے انہوں نے جو اس کی لاش کے ساتھ کیا, بے حرمتی کی. ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ پاکستانی قانون, جوڈیشری, دے آر کلیئر آن دس, دے آر کلیئر, دے آر کلیئر. بٹ امپلیمنٹیشن از امپلیمنٹ ہوئی ہے نا, امپلیمنٹ ہوا ہے. میں ایز اے لا اسٹوڈنٹ, سپریم کورٹ نے امپلیمنٹ کیا ہے اتنا. ابھی تو ہم بہت ساری باتیں کر رہے ہیں نا, ابھی تو آپ فوج کے ایکشن کے بعد بہت سارا میڈیا بھی آزاد ہو گیا اور ہم بہت ساری باتیں بھی کر رہے ہیں. جب سپریم کورٹ نے یہ ڈیسیژن دیا کہ ہی ہیز نو رائٹ ٹو ٹیک اینی ونز لائف اینڈ وی آر گوئنگ ٹو سینڈ ہم ٹو دی گیلوز, دیٹ واز دا ویری ٹرننگ پوائنٹ ان یور ہسٹری کہ آپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا. سپریم کورٹ نے بہت بڑا ڈیسیژن وہ بہت دیا, بڑا, بہت مجھے بھی بہت پسند ٹھیک آیا ہے. تھا یہ. مطلب وہ اس میں لائکنگ ڈس لائکنگ کے ساتھ ساتھ دیٹ واز امپلیمنٹیشن آف دا لا. ایگزیکٹلی پاکستان میں ہونا چاہیے, لا کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. بہت سارے ڈیسیژن ہائی کورٹ میں آئے, انہوں نے اس سے کیا کہتے ہیں اینٹی ٹیررزم ایکٹ نکال دیا. سپریم کورٹ کا نو, اینٹی ٹیررزم ایکٹ اس میں لگے گا. پھر اس کو مطلب اس کو فائنلائز کیا, پھر مطلب پروسیس اسٹیٹ کو کہیں نہ کہیں آپ کو یہ بات ایڈمٹ کرنی پڑے گی. پاور کوریڈورز میں یہ بات کنفرم ہو چکی ہے, سپریم کورٹ نے کنفرم کر دی, لوگوں نے کنفرم کر دی کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی ٹیکن. ابھی میری اپنی ذاتی رائے میں لوئرز بیٹھ کے ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, مشال خان کیس میں اٹس گوئنگ ٹو بی اے اسٹرکٹ جسٹس, ایگزیکٹلی اسٹرکٹ جسٹس. اور پشاور کی جو کے پی کے کی پولیس ہے, دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اینی پریشر فرام نو ون. دو کہ وہاں پریشر بہت ہوگا, لیکن دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک اینی پریشر. یہ تو اسٹیٹ نے ڈیسائیڈ کر لیا. بالکل. اب بات آ گئی سوسائٹی پہ, ٹھیک ہے. اسٹیٹ نے ڈیسائیڈ کر لیا, اب سوسائٹی کے 2-4 لوگوں کو پھانسیاں لگیں گی نا, تو شاید سوسائٹی میں اس میں عروج تھوڑا سا ڈفر کروں گا, شاید سمجھ آئے تھوڑا سا ڈفر کروں. اگین ہم پنشمنٹ سے سکھا رہے ہیں. اگین عروج جو آپ کی پہلے والی بات کہ ہم پنشمنٹ سے لوگوں کو سکھانا چاہ رہے ہیں, پنشمنٹ سے نہیں, لیکن اب ہو گیا نا. یو نیڈ ٹو سینڈ اے میسج. دیکھیں عروج, یو نیڈ ٹو سینڈ اے میسج, یو ہیو ڈن دیٹ. لیکن ساتھ ساتھ دیکھیں نا, مدرسے کے اندر اگر ایک بچہ پڑھ رہا ہے, کل کیڈ کے منسٹر کا فون آیا, پیغام آیا کہ جو مدرسے کے اندر بچے پڑھ رہے ہیں, وی ڈو ناٹ ہیو اینی لیگل پروویژن ٹو پروٹیکٹ دم. جو سیکچوئل اور فزیکل ٹروما سے وہ گزرتے ہیں پاکستانی قانون میں, بیکاز ریگولائز نہیں ہوئے نا, اسکول تو ہے نہیں وہ, بالکل اس کا اسٹیٹس ہی ابھی کسی نے, مدرسے کا ابھی کیا اسٹیٹس ہے, ریگولیٹ سر ہم نے نہیں کیا. نہیں ریگولیٹ نہیں, مطلب اس کا اسٹیٹس ابھی ڈیفائن ہی نہیں ہوا, وہ ہے کیا, اسکول ہے, مدرسہ ہے, انسٹیٹیوٹ ہے. تو اس کیڈ نے یہ کل کہا کہ مدرسے کے بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے وی ڈو ناٹ ہیو اینی لیگل پروویژن, وی ہیو ٹو لیجسلیٹ سم تھنگ ٹو پروٹیکٹ دم. اب دیکھیں آپ کے وہ بچے ہیں, وہ بھی آپ کے اسٹیٹ کے بچے ہیں, جس پروسیس سے وہ, مطلب آپ, ہم اسی دنیا میں رہتے ہیں, جس ٹورچر سے وہ گزرتے ہیں, جس کو اسٹیٹ ایڈریس نہیں کر سکتی, آپ ان کو ریگولیٹ کرنے کی بات کریں نا, ان کو ریگولیٹ کرنے کی بات کریں تو آپ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں. تو پھر کل وہ جب بچہ بڑا ہوگا کیا ایکسپیکٹ کریں, تو آپ اس سے کیا ایکسپیکٹ کریں. ایک تو اس کی یوٹیلٹی نہیں ہے, یہ بہت دیکھیں نا, بچے کہاں جاب ملے گی اس کو, مدرسے کی ڈگری کے بعد ایک اور مدرسہ ہی کھول سکتا ہے نا, اس کی ٹریننگ کے علاوہ وہ کدھر اس کی یوٹیلٹی ہوگی, ٹھیک ہے. اچھا, آپ نے اپنے بینیفٹس کے لیے, میری تو اپنی ذاتی رائے ہے, پتہ نہیں مجھے بہت سارے لوگوں کو پسند نہیں آئے گی, کہ امام کعبہ از ایوری ریسپیکٹیبل ٹو ایوری ون. وہ پولیٹیکل پارٹی کے جلسے میں کیوں گئے, پولیٹیکل پارٹیز کے جلسے میں امام کعبہ کیوں جاتے ہیں, یہ کیا ٹرینڈ ہے سوسائٹی میں, کیا ہماری سوسائٹی مذہب سے کے علاوہ کچھ نہیں سننا چاہتی؟ ایکچولی ہماری انٹرفیئرنس جو ہے نا, جو ہماری کچھ عرصہ پہلے $1 ارب ہمیں ملا تھا, تو اس وقت سارے کوشچن آئے, بھائی یہ ہمارے ایک دوست ملک نے کیوں دیا ہے. اس وقت یہ چھ مگویاں تھیں کہ یہ اس سے ہم سے کیا کام لینا ہے. تو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایک پولیٹیکل موومنٹ تھے, مذہب کو جو ہے وہ سیاسی طور پہ ہم یوز کیا جاتا ہے, ہمارے یہاں بھی ملک میں بھی مذہب کو سیاسی طور پہ یوز کیا جاتا ہے, اور وہی جو امام کعبہ کا جو وزٹ تھا وہ ایک سیاسی, ایکچولی اس کو مذہبی سمپیتھیز کو ہم نے اس پہ یوز کر لیا کہ جی آپ آئیں, آپ ہماری جو سمپیتھیز لیں سیاسی طور پہ. اس کے بعد ہمارے جنرل رحیل صاحب چلے گئے وہاں, ہماری مطلب لوگوں کی خواہشات یا پارلیمنٹ کو جو اس کے وہ نہیں ہوا,
उन्होंने कहा जी हमारे अदारों ने अप्रूवल दे दिया, एनओसी दे दिया, वो हो गया, और उसको जाने की भी टाइमलाइन जो है सेम डे जिस दिन डिसीजन आया अगले दिन वो भी वहाँ चले गए। तो वो सारा मजहब को यूज किया जा रहा होता है। और सबसे बड़ी बात अभी जो हम टॉलरेंस की कर रहे थे, हमारे जो रोल मॉडल होते हैं ना, जो सोसाइटी में एम्बेसडर्स होते हैं, वो दूसरों को लेस दे कि टॉलरेट किस तरीके से करना है। हमारे जो बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स आप लोग स्टेज पे बैठा के या इवेंट शोज में आते हैं, वो इस तरीके से गले फाड़ के लड़ाइयाँ कर रहे होते हैं। वो लड़ाइयाँ कर रहे होते हैं, वो एक तरह से वो रोल मॉडल नहीं है। इवन के वो सोसाइटी के लिए मैं कहता हूँ कर्स है, वो सोसाइटी के लिए वो एक लानत है। जो अगर वो सामने बच्चों के सामने लड़ रहे हैं, हमारे बच्चे वो कहते हैं कि ये किस तरीके से एक दूसरे के गिरबान कैसे लीडर है, कैसे लीडर है। वो लीडर उल्टे साइड पर, वो लीडर नहीं है, फिर वो इवन के रिवर्स पीछे ले जाने के लिए लीडर है। वो एक मॉडल बने। एम्बेसडर्स वो होता है, जो लीडर वो होता है जो उसको पॉजिटिव आगे अच्छी जगह पे चल के ले जाए, आगे लीड कर रहा हो कि जनाब आओ, हंसने का तरीका ये है, इस तरीके से ये तरीका है। आप उनको ये सिखा रहे हैं कि आप इसको लड़ाई झगड़ा पकड़े, लड़ाई झगड़ा और फिर कीचड़ उछालना। हाँ, बात है इस मुल्क में जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री थी, क्रिकेट था, म्यूजिक इंडस्ट्री थी, सुन लेना बच्चा नहीं, उसके जो पायनियर्स थे, जो रोल मॉडल्स थे, आपने उनको रिलीजियस एक्सट्रीमिस्ट बना दिया। ठीक है, क्रिकेटर्स को देख लें तो बहुत सिस्टमैटिक तरीके से आपको एक्सट्रीमिज्म की तरफ लेके जाएगा। आपको पता है हमारे मीडिया में भी इसी तरह ये पेनिट्रेशन। अच्छा, मीडिया की पेनिट्रेशन, वो आपकी बात ठीक है, वो हम सुन रहे हैं, लेकिन देखें ना, मीडिया अफेक्ट कर रहा है, उसके अंदर बहुत सारे इश्यूज हैं, एक्सेस बहुत सारा, लेकिन क्रिकेट देख लें, म्यूजिक देख लें, यू हैव ए ऑडियंस ऑफ मिलियंस ऑफ पीपल, यंग बच्चे, आपने उसके अंदर वो चीजें डाली। देखें दुनिया में हर जगह हो रहा है, ठीक है, तो उनको लगा कि किस चीज से, मुझे तो ये लग रहा है कि मतलब ये that was done with purpose, with the purpose। और यही मैं आपको बता भी रही थी कि मीडिया में भी हम एंकर्स के अंदर बहुत सारे ऐसे हैं जो अचानक ओवरनाइटली बड़े रिलीजियस हो गए, और वो जो है अब वो उससे हट के बात नहीं करते। रिलीजन की गलत इंटरप्रिटेशन। एग्जैक्टली, अगर आप सही मानो में रिलीजन हुए तो फिर तो कोई मसला ही ना रहे, फिर तो पीस आ जाए। और वो भी आर्टिफिशियल है, उनकी अपनी प्राइवेट लाइफ आप देखेंगे, वो टोटली ये सिर्फ एक एक्टिंग है, वो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए काम, कमर्शियल है ना, कमर्शियल है, कमर्शियल इंटरेस्ट है ले लिए। तो अच्छा सर, मेरा एक लास्ट क्वेश्चन है, मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन पसंद आएगा। जल्दी से, हम तीनों के प्रोग्राम का वक्त कम रह गया है, फ्यूचर साइटनिंग अगर करें तो ये जो सोसाइटी हमारी तैयार हो चुकी है बल्ज में, ये आइंदा 15 साल में इस सोसाइटी कहाँ होगी? कोई कमेंट? अगर इससे बुरी हालत में ना हुई तो आई बी एक्सट्रीमली डिलाइटेड, क्योंकि आपने जो नर्सरी लगा दी है, जो फसल आपने बो दी है, काटनी, उसको भी आपने काटना है, और ये आपका सालों का तपस्या है जिसकी तरफ आपने जाना है। घर में आप जाते हैं ना, घर में आप जाते हैं, आप अपने बच्चों को जैसा ट्रेन कर रहे होते हैं, ठीक है, वही आपको मिल रहा होता है। ठीक है, आप हमने ये डिसाइड देखना ये है कि हमने क्या बोया, वो फिर काटेंगे, फिर रियलाइज करेंगे। हमारे अभी हमें 20 साल हो चुकी है ना, वो जो हो चुकी है, 20 साल बाद हमें पता चलेगा। हम तो इतने पीछे हैं कि हमें अभी 20 साल बाद पता चलेगा कि हमने क्या क्या गलतियां की हैं। अभी हम उस स्टेज पे भी नहीं है कि यहाँ आज बैठ के कह देंगे अरूज आई एग्री विद यू, दिस इज द ट्रबल एंड लेट्स फिनिश दैट। नो, हमने जो बोया है वो इतना कॉम्प्लिकेटेड है, और हमने इतने ज्यादा गुनाह किए हैं, उसकी तपस्या हमने, उसका आइंदा 15 साल में हमें भुगतना मजीद बुरी हालत, बहुत बड़ा कोई रेवोल्यूशन ना आया तो हो भी सकता है, कौमों की जिंदगी बदलती भी है, और उसके लिए आपको एक लीडरशिप भी चाहिए होती है, गुड गवर्नेंस भी चाहिए होती है, कुछ लॉ भी चाहिए होता है। अगर तो कुछ ऐसा हो जाता है खुशकिस्मती से, फिर तो ठीक है, अदरवाइज ना सिर्फ मुल्क के अंदर, इंटरनेशनली भी आप और पीछे जाएंगे। सर, आप कहाँ देखते हैं पाकिस्तान को 15 साल बाद? फुल हो ये सारी इस मसाइल के कोई ना कोई, हम भी ऑप्टिमिस्ट। जब बहुत ज्यादा नीचे हम चले जाते हैं तो उसके बाद ये होता है कि हम खुद गहरे खाते हैं कि यार बहुत कहाँ गिर गए, अब उठ पड़े, बहुत हो गया। तो अभी भी हमारी जो है वो कौम का अभी है कि हम उठ के तो वापस उसी लाइन में जिस तरीके से बाकी लोग चल रहे हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ शाना बशाना हम चलेंगे, ना कि हम दूसरों के लिए। जी बिल्कुल, हम थैंक यू वेरी मच अनवर साहब, थैंक यू वेरी मच अदीला, थैंक यू वेरी मच बैरिस्टर साहब।
नाज़रीन, आज आपने देखा इंसानी हुकूक आगे ही मुहिम में जो सोसाइटी में अदम बर्दाश्त या फिर जिसको हम कहते हैं इंटॉलरेंट सोसाइटी, उसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है कि आपको आइंदा 15 साल के बाद एक अच्छा पाकिस्तान देखने का इंतजार होगा। उसकी तैयारी आज ही से पकड़ें और अभी से इसका आगाज करते हैं कि हमने आइंदा 15 साल के बाद एक अच्छा बेटर पाकिस्तान किस शक्ल में हमें चाहिए, किस तरीके से चाहिए, उसके लिए आज ही से हमें अज़्म करना होगा। उरूज रज़ा को इजाजत दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।